जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, आपने हमारी अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत करवाया और मुल्क और कौम को अपनी ख्वाहिशात की भीड़ चढ़ाया। मेंबरान पार्लियामेंट की खरीदो फरोख्त, जिससे हम अरसा दराज से जान छुड़ा चुके थे, दोबारा आपने शुरू करवाई। जजों से जोर जबरदस्ती से फैसले आपने लिखवाए। इंसाफ करने के जुर्म में जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी और काजी फाइज ईसा के खिलाफ तमाम इकदाम आपके इमाम पर किए गए। आपने इलेक्शनों में अवाम के इंतखाब को रद्द करके अपनी मर्जी का नाअहल टोला इस कौम पर मुसल्लत किया। नतीजे में होने वाली बर्बादी के भी आप ही जिम्मेदार हैं। जनरल बाजवा साहब, जवाब आपको ही देना पड़ेगा, आपको। और जनरल फैज, ये सब कुछ आपके हाथों से हुआ है, जवाब भी आपको देना होगा। पाकिस्तान को बर्बाद कर चुका हूं, इस पाकिस्तान को तबाह कर दिया, इस पाकिस्तान को लहूलुहान कर दिया पाकिस्तान को। नवाज शरीफ, अब पाकिस्तान तुम ठीक करो, खराब करें ये फौज के जनरल और ठीक करें नवाज शरीफ। मैं इस बात पे कन्विंस्ड हूं कि डिफेंस बजट को और भारत के साथ जो पीस प्रोसेस है उसको अलग अलग देखें। मैं डीएचए के खिलाफ हूं। मैं समझता हूं कि फौज को प्लॉट नहीं बांटने चाहिए, जर्नैलों को प्रॉपर्टी डीलर नहीं होना चाहिए। 65 में फेक जो है विक्ट्री डिक्लेयर की, वो पूछा आपने। इन्होंने सियाचिन हारा, आपने पूछा उनसे। इन्होंने कारगिल हारा, आपने पूछा। पाकिस्तान आपने अपना पेट काट कर जिस फौज को मारा है, जो फौज को हेलीकॉप्टर लेके दिए हैं, जो फौज को हमने हवाई जहाज लेके दिए हैं, जो तोपें और बंदूकें लेके दी हैं, आज वही हेलीकॉप्टर, तोपें और बंदूकें पाकिस्तानियों का खून कर रही है। इस वक्त पाकिस्तान में अगर कोई जागीरदार तबका है तो वो सिर्फ और सिर्फ जर्नैल हैं, और कोई जागीरदार तबका पाकिस्तान में नहीं है। जनाब वाला, जागीरदार तबका जो जर्नैलों पे मुश्तमिल है, उसी रवायात पे अमल कर रहा है जिस पे पुराने जागीरदार जो है अमल करते थे, कि अपनी आवाम को, अपने मुजारों को, अपने रियाया को, जो 16 करोड़ आवाम है आज की सूरत हाल में, अनपढ़ रखो, उनको तालीम ना दो। फेडरल बजट के अंदर सिर्फ 18 अरब रुपया जो है वो रखा गया है तालीम के लिए, और दफा के लिए 250 अरब रखा गया है, और उसके अलावा पेंशनें डाल के 300 अरब जो 20% बनता है बजट का, वो दफा के लिए रखा गया है। जनाबे वाला, जब हम किसी को पैसा देते हैं तो उसकी परफॉर्मेंस भी देखते हैं। आप पिछले 58 साल के अंदर, 58 साल के अंदर अगर अपनी अफवाज जो हैं उनकी परफॉर्मेंस देखें, तो मैं उर्दू का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करूंगा, लेकिन अंग्रेजी में कहूंगा कि नहायत डिसमल परफॉर्मेंस जो है वो रही है इनकी पिछले 58 साल में। और किसी जो बजट में इस वक्त इनके एलोकेशन हुई है, उनके ऊपर इनका हक नहीं बनता। जनाब वाला, अगर हक बनता है तो पहले अपना हक एस्टेब्लिश करें। इस जो आवाम के नुमाइंदे हैं, आवाम के 16 करोड़ आवाम के, उनके आगे ये एस्टेब्लिश करें कि हम ये पैसे डिजर्व करते हैं, और हमारी पिछले 58 साल की परफॉर्मेंस जो है वो इस बात की शहादत देती है। जनाब स्पीकर, यहां पे हजारों एकड़ों में एक नया GHQ बन रहा है, जिसके अंदर मोहल्लात तामीर किए जा रहे हैं। ये जागीरदाराना निजाम की अक्कासी करता है, ये जागीरदाराना निजाम की ज़हनियत की अक्कासी करता है। आज वो सिविलियन, और जो भी चीज सिविलियन है, चाहे वो आइन है या कानून है या जो चीज है या रवायात हैं, उसको कंटेम्प्ट की नजर से देखते हैं, और हर चीज जिसने खाकी वर्दी पहनी हुई है वो मुकद्दस हो जाती है। ये 22 करोड़ का मुल्क जो है, ये मुनाफिकत और झूठ से जो है वो नहीं चल सकता। ये कोई तरीका नहीं है कि एक जर्नैल जो है वो मुजाहिदीन बनाए और दूसरा जर्नैल आके उन्हीं मुजाहिदीन को दहशतगर्द बना दे, और ये पूरी कौम जो है उस मुसीबत को भुगते।
پوری قوم خون میں نہلا جائے اور پوچھنے والا کوئی بھی نہ ہو. ایک اوپر چلا گیا، دوسرا جو ہے وہ باہر جا کے بیٹھا ہے، ان کو تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ اس قسم کے جو ہتھ کنڈے جو ہے وہ 70 سالوں سے ہوتے رہے ہیں، یہ اب برداشت نہیں کیے جا سکتے. ہماری کردار کشی کرنا چھوڑ دو. اگر ہم نے آپ کی شروع کی تو پتہ نہیں پاکستان بننے سے آج تک کتنے جنرلوں کی شروع ہو جائے گی. وہ طریقہ بتاؤ کہ بنگال کیسے دینا ہے، ہمیں یہ طریقہ بتاؤ اسلحہ کیسے پھینکنا ہے. تم ہمیں سیاست بتلاتے ہو، تمہارا میدان سیاست نہیں ہے. اپنے حدود میں رہو، اسرائیل کی نوکری نہ کیا کرو. اسرائیل کے وظیفوں پر پلنے والے جرنیلوں، ریٹائرڈ جرنیلوں، اپنے حدود میں رہو. پاکستان کے عوام اور ہر مسلمان فلسطینی مسلمان بھائیوں کے شانہ بشانہ ہے. پوری دنیا میں جب آپ کمزور ہو رہے ہو تو ہم آپ کے شانہ بشانہ کھڑے رہنا چاہتے ہیں. ہمیں پتہ ہے ملک کیا ہے، ہمیں پتہ ہے ملک کی قیمت کیا ہوتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ دھرتی کیا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے قربانیاں دی ہیں اور یہ ہماری آرمی ہے، یہ ہمارا انسٹیٹیوشن ہے. آپ نے 3 سال رہنا ہے، اس کے بعد آپ نے چلے جانا ہے. ہمیشہ کے لیے ہم نے رہنا ہے. تو ہمیں مت تنگ کرو. اگر ہمیں تنگ کرنے کی کوشش کی تو ہم آپ کی بھی انسینٹ بجا دیں گے. ابھی نندن کی کیا بات کرتے ہیں. مجھے یاد ہے چیف آف آرمی اسٹاف تشریف لائے، پیر کانپ رہے تھے، پسینے ماتھے پہ تھے، اور ہم سے شاہ محمود صاحب نے کہا کہ خدا کا واسطہ ہے اب اس کو واپس جانے دیں، چونکہ 9 بجے رات کو ہندوستان پاکستان پہ اٹیک کر رہا ہے. وہ کوئی ہندوستان نے اٹیک نہیں کرنا تھا، کچھ نہیں ہونا تھا، صرف گھٹنے ٹیک کے ابھینندن کو واپس بھیجنا تھا. کوئی سیاستدان، کوئی حکمران اس وقت تک ملکی خزانہ نہیں لوٹ سکتا، اس وقت تک وہ کرپشن نہیں کر سکتا جب تک کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور بیوروکریسی اس کو سپورٹ نہ کر رہی ہو. جب تک ہماری اسٹیبلشمنٹ اور بیوروکریسی سیاستدانوں کے کرپشن کے لیے ماحول نہیں بناتی، ان کو اس پر آمادہ نہیں کرتی، اس کی ترغیب نہیں دیتی، اس کا لالچ اس کو نہیں دیتی، سیاستدان خود اکیلے کبھی بھی کرپشن نہیں کر سکتا. جب ایک فرد واحد جس کا نام جنرل فیض حمید ہے، میرا تو یہ جو مقدمہ ہے یہ جنرل فیض صاحب کا بنایا ہوا ہے، انہی کا چلایا ہوا ہے. ہمارے سارے سماج دشمن عناصر ان ایجنسیوں کی پیرول پہ ہیں. ہمارے ملک کے تمام بدماش سماج دشمن عناصر جناب اسپیکر ہماری ایجنسیوں کی پیرول پہ. الائنس کی قیادت بیٹھ کر لانگ مارچ کا اعلان کرے گی، اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ اس بات کا بھی فیصلہ کرے گی کہ لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف کیا جائے یا لانگ مارچ راولپنڈی کی طرف کیا جائے. مجھے بتائیں کہ فوجی جرنیل جو شب خون مارتے ہیں، جو مارشل لا لگاتے ہیں، یہ کون ہیں؟ یہ پاکستان کے ٹھیکیدار ہیں. یہ ہر معاملے میں کود پڑتے ہیں. یہ اپنے ڈومین میں کیوں نہیں رہتے؟ یہ اپنے دائرے میں کیوں نہیں رہتے ہیں؟ یہ کیوں حکومتی اداروں کے اندر جو ہے نا وہ آ کے قدم رکھتے ہیں؟ کیوں کارگل کا ایک شوشہ چھوڑتے ہیں کہ جب مشرقی پاکستان ٹوٹا تو کون پاکستان کا حکمران تھا؟ فوجی ٹولہ، فوجی ٹولہ. میرے جرنیلوں نے پاکستان کی تاریخ میں کتنی دفعہ آئین کو ذبح کیا ہے، جمہوریت کو ذبح کیا ہے. لہذا فوج کو فوری طور پر اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے. جو شناختی کارڈ ان کے پاس ہے نا پاکستانی ہونے کے لیے، وہی میرے پاس ہے.